डियर स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं दी ट्यूटर्स चैनल और डू लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। यहाँ पर हम जो बुक पढ़ रहे हैं दैट इज़ उर्दू हमारी ज़बान, और ये जो है वो क्लास 2 की है। उर्दू बराए दोहम और काउंटी स्कूल हैदराबाद का जो है ये हम उर्दू की बुक जो है वो कवर कर रहे हैं आज की वीडियो के अंदर। और इसके हमने 2 लेसन कवर कर लिए। आज हम जो है लेसन नंबर 3 पढ़ेंगे और जो सबक का नाम है वो है उमर ने बाल कटवाए। उमर ने क्या किया? उमर ने अपने बाल कटवाए, उसने ट्रिम किए अपने हेयर्स। उमर ने बाल कटवाए। उमर ने बाल कटवाए। आप सब ने क्या करना है, अपने हाथ के अंदर एक पेंसिल ले लें और जो जो आपको मुश्किल अल्फाज लगे उसको अंडरलाइन कर लीजिएगा। और मेरे साथ वीडियो देखते देखते आपने इसकी रीडिंग भी करनी है, और जो मुश्किल अल्फाज लगे उसको फिर आपने दोबारा वीडियो प्ले करके उन लफ्ज़ों को सीख लेना है। उमर के बाल बड़े बड़े हो गए, मगर वो बाल कटवाने पर राज़ी ही नहीं होता था। उसको लगता था नाई चचा उसके बाल काटते हुए उसके कान भी काट देंगे। उसको क्या लगता था? उसको लगता था कि जो नाई चाचा हैं उसके बाल काटते हुए उसके कान भी काट देंगे। उसको खौफ था। एक दिन शाम के वक्त बाबा उसको गेंद दिलवाने का वादा करके ले गए और गेंद दिलवा कर वो नाई चाचा की दुकान पर पहुँचे। वहाँ जाकर उमर ने क्या देखा? वो नाई चाचा की दुकान पर पहुँच गए तो उसने उछलना और शोर मचाना शुरू कर दिया और ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। नाई चाचा करीब आए और बोले। नाई चाचा करीब आके क्या बोल रहे हैं? अरे बेटा, हम आपके बाल नहीं काट रहे, हम तो सिर्फ तेल लगाएंगे। सचमुच? उमर रोते हुए बोला। जी बिल्कुल, आप यहाँ बैठें। तो वो क्या कह रहे हैं? नाई चाचा कह रहे हैं कि हम आपके बालों में ऑयलिंग करेंगे, तेल लगाएंगे। तेल आपको पता है ना, आपको पता है सारे बच्चों को कि बालों को ऑयलिंग करना, तेल लगाना बहुत अच्छी चीज़ होती है। जब आपका स्कूल ऑफ हो, छुट्टी का दिन हो, तो आपने अपने बालों में ममा से ऑयल लगवाना है और फिर आपने शैम्पू करना है। इससे आपका जो है बाल वो शाइनी हो जाते हैं। नाई चाचा ने कुर्सी पर पढ़े एक तख्त पर उमर को बिठा दिया और जानवरों वाली रंगीन किताब दे दी और उसके सर पर हल्की हल्की पानी के बुरश लगाने लगे। क्या करने लगे? स्प्रे करने लगे बालों को, हल्के हल्के पानी लगाकर बुरश करने लगे। ये शेर देखकर आपने बड़े बालों वाले नाई चाचा ने किताब में बनी तस्वीर उसको दिखाई, और ये मानो बिल्ली और भालू बड़े बड़े बालों वाला। उसको क्या दिखाते जा रहे हैं? उसको पिक्चर्स दिखाते जा रहे हैं। क्या दिखा रहे हैं? ये देखा आपने बड़े बालों वाला। नाई चाचा ने किताब में बनी उसको दिखाई, और ये मानो बिल्ली और भालू बड़े बड़े बालों वाला। उसके बाद उसको क्या कह रहे हैं? इनके बाल कितने बड़े हैं। उमर बोला, ये भी तो नहीं कटवाते। उमर क्या कह रहा है कि भाई ये भी तो नहीं कटवाते ना जानवर, तो फिर मेरे बाल क्यों कट रहे हैं? मैं क्यों कटवाऊं? इसलिए कि ये जानवर हैं और जंगल में रहते हैं, मगर हम जानवर नहीं। हमें अपने आप को साफ़ सुथरा रखना चाहिए, क्योंकि साफ़ सुथरा रहने से हम बीमार नहीं होते। जी बेटा, अब अब्बू ने कहा, जैसे हमें हमेशा नहाना, ब्रश करना, साफ़ कपड़े पहनना, खाने से पहले और बाद में हाथ धोने चाहिए, इसी तरह हमें अपने बाल भी कटवाने चाहिए। उमर क्या कहता है? उमर कहता है कि ये जानवर भी तो बाल नहीं कटवाते। तो उसको समझा रहे हैं कि जानवर तो जानवर हैं, इंसान तो खाने से पहले हाथ धोते हैं, साफ़ सुथरे कपड़े पहनते हैं, नहाते धोते हैं, तो हमें अपने बाल कटवाने चाहिए। और हम जंगल में तो नहीं रहते, क्योंकि हम जंगल के जानवर नहीं हैं, हम इंसान हैं। नाई चाचा ने कहा। मगर मेरे कान। उमर ने डर कर अपने कानों को हाथ लगाया। उसको खौफ था ना अपने कानों का। मैं हमेशा बाल काटता हूँ, क्या मेरे कान कट गए हैं? अब्बू हंसे। और मेरे कान भी किसी ने नहीं काटे। नाई चाचा हंसे। जब आप छोटे थे तब भी आपके बाल कटते थे, आपके कान तो मौजूद हैं। जी ये बात तो है। उमर ने अपने अब्बू के कानों को देखा, फिर अपने कानों को हाथ लगाकर कहा, और आप जंगल के भालू भी नहीं हैं। नाई चाचा ने भी हंसते हुए कहा।
نہیں بالکل نہیں، عمر نے جلدی سے کہا۔ اتنے میں نائی چاچا نے باتوں باتوں میں بال کاٹ دیے۔ اڑے اب آپ کتنے اچھے اور صاف ستھرے لگ رہے ہیں، ابو بولے۔ جی ابو، عمر مسکرائے، اور اب میں بال کٹوانے سے کبھی نہیں ڈروں گا۔ کیا نہیں کروں گا؟ بال کٹوانے سے کبھی بھی نہیں ڈروں گا۔ اب ہم آ جاتے ہیں سبق کے مشقی سوالات کی طرف۔ ریڈنگ کروائیں اور بچوں کو صفائی ستھرائی کی اہمیت کے بارے میں بتائیں۔ آپ نے جو ہے سبق کی زبانی ریڈنگ کرنی ہے۔ میں نے اس چیپٹر کی ریڈنگ کر لی، آپ نے ایک دو دفعہ اس ویڈیو کو دیکھ کر اور جو ہے ریڈنگ کی پریکٹس کر لینی ہے۔ تحریری کام کے اندر آپ نے اگین کیا کرنا ہے، 2 حرفی اور 3 حرفی الفاظ اپنی کاپی میں اس چیپٹر کے میں سے ڈھونڈ کر لکھنے ہیں، 2 حرفی اور 3 حرفی، اور واحد جمع سمجھائیں اور مندرجہ ذیل جملوں کو واحد سے جمع میں تبدیل کیجیے اور کاپی میں لکھوائیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، واحد اور جمع، آپ کو واحد اینڈ جمع پتہ ہے، ایک چیز ہوتی ہے تو واحد ہوتی ہے، ایک سے زیادہ ہوتی ہے تو وہ جمع ہوتی ہے۔ وہ کھا رہی ہے، وہ کھا رہے ہیں، یہ ہو جائے گی جمع۔ وہ کھا رہے ہیں، اچھا یہ لکھا ہوا ہی ہے اس کے اندر۔ یہ میرا کھلونا ہے، تو آپ اس کو کیسے لکھ دیں گے، یہ میرے کھلونے ہیں۔ یہ میری کتاب ہے، اس کا آ جائے گا یہ میری کتابیں، کتابیں، یہ میری کتابیں ہیں۔ اس کے بعد ہے میں کھانا کھا رہی ہوں، میں کھانا کھا رہی ہوں، اس کا ہو جائے گا ہم کھانا کھا رہے ہیں۔ دیے گئے الفاظ کے چھوٹے چھوٹے جملے بنائیں۔ آپ نے ان کے جملے بنانے، پہلا ہے بھالو، بال، کان، کتاب۔ آپ بھالو کا یہ بھی بنا سکتے ہیں، بھالو رستہ بھول گیا تھا، اور بھالو کے بال بڑے ہوتے ہیں۔ بال کا لکھیں گے، ہمیں بال کٹوانے چاہیے، ہمیں بالوں کی صفائی کا خیال رکھنا چاہیے، ہمیں بالوں میں تیل لگانا چاہیے۔ کان، ہمیں کان صاف رکھنے چاہیے، اور اس کے علاوہ آ سکتا ہے لڑکیاں کانوں میں بالی پہنتی ہیں۔ کتاب کا ہوگا یہ اردو کی کتاب ہے، ہم اردو کی کتاب پڑھ رہے ہیں۔ بھالو یا شیر کے چند جملے لکھیں۔ اب آپ نے بھالو یا شیر میں سے جو بھی آپ کا فیوریٹ اینیمل ہے، آپ نے اس کے بارے میں 5 سینٹنسز لکھنے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، بچوں کو چھوٹی چھوٹی آسان کہانیاں سنائیں اور کاپی میں زیادہ سے زیادہ جملے لکھوائیں۔ آپ نے اس سبق سے جو سیکھا ہے وہ کیا سیکھا ہے، آپ نے یہ سیکھا ہے کہ آپ نے اپنے بالوں کو کٹوانا چاہیے۔ اور ایک چیز میں یہاں پہ یہ بتا دوں، جو گرلس ہوتی ہیں انہوں نے بھی اپنے بالوں کی ٹرمنگ کرنی ہوتی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ گرلس، بہت ساری گرلس کیا کرتی ہیں، اپنے بالوں کی ٹرمنگ نہیں کرتی، وہ بال نہیں کٹواتی، یا ان کی ماما بھی نہیں کہہ رہی ہوتی، ان کے بابا بھی نہیں کہہ رہے ہوتے، تو وہ کہتی ہیں کہ نہیں ہم تو گرل ہیں، ہم نے اپنے بالوں کی کٹنگ نہیں کروانی۔ بٹ یو ہیو ٹو کٹ یور ہیئرس، آپ نے اپنے بالوں کی کٹنگ کروانی ہے۔ تو بوائز نے بھی کٹوانے، گرلس نے بھی کٹوانے ہیں، اور جو ہے کیا کہتے ہیں، اگر آپ اپنے بالوں کو کٹوائیں گے تو چھوٹے نہیں ہوں گے بلکہ آپ کے بال ہیلدی ہوں گے۔ تو یہاں پہ ہم نے جو سبق میں سیکھا وہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب آپ سب اپنے بالوں کا بہت سارا خیال رکھیں گے، ہیلدی رہیں گے، دانت بھی صاف کریں گے، بال بھی کٹوائیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔